अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर चैप्टर नंबर 6 स्टार्ट किया हुआ था, जो कि पाकिस्तान और दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात से मुतालिक है। खारजा पॉलिसी का हम मफ़हूम पढ़ चुके, इंट्रोडक्शन कर चुके, और अब हम वो पढ़ रहे हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी से है। हम वो अवामिल पढ़ रहे हैं जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को डिटरमिन करते हैं, जिनकी वजह से पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बनाई जाती है। और खारजा पॉलिसी बनाते वक्त इन तमाम अवामिल का ख़ास तौर पर ख़याल रखा जाता है। तीन अवामिल या तीन अनासर हम पढ़ चुके हैं, वो नज़रियाती, कौमी मफादाती और जोग्राफियाई। चौथा पढ़ने जा रहे हैं इक़्तिसादी अवामिल। आपको पता होना चाहिए कि इकनॉमिकल सिचुएशन अगर एक घर की भी बेहतर ना हो तो उन्हें भी अपने कई फ़ैसले पोस्टपोन करने पड़ते हैं, या उन लोगों की मर्ज़ी से करने पड़ते हैं जो उनको फ़िनेंशली सपोर्ट कर रहे हों। तो हम तो एक रियासत की बात कर रहे हैं। अगर एक रियासत इकनॉमिकली स्टेबल नहीं होती, उसे दूसरे ममालिक से कर्ज़े लेने पड़ते हैं, तो फिर उनकी खारजा पॉलिसी भी उस तरह से स्ट्रॉन्ग नहीं होती कि वो अपनी मर्ज़ी से बना सकें। बाज़ माहिरीन के नज़दीक सबसे अहम अंसर इक़्तिसादी होता है जो खारजा पॉलिसी पर असरअंदाज होता है। कार्ल मार्क्स ने इक़्तिसादियात को तमाम इंसानी शोबों पर असर डालने वाली वाहिद और बुनियादी क़ुव्वत लिखा है। कार्ल मार्क्स एक मुफक्कर गुज़रा है 19वीं सदी में। तो वो यही कहता था कि दुनिया में आज तक जितनी जंगें हुई वो उनके पीछे सिर्फ़ मुआशियात का असर था। इकनॉमिकली लोग स्टेबल होना चाहते थे तो वो जंग लड़ते थे ताकि दूसरे ग्रोह या दूसरी रियासत के ऐसे वसाइल पर कब्ज़ा कर सकें जिनसे वो इकनॉमिकली स्टेबल हो जाएं। उसने यानी कार्ल मार्क्स ने कौम की आज़ादी और वक़ार की बुनियाद इक़्तिसादियात को ठहराया है। यानी अगर इकनॉमिकली आपका मुल्क स्टेबल है तो क्या होगा, आपकी जो आज़ादी है उसको कोई भी दाव पर नहीं लगा सकेगा और आप दुनिया में सर उठाकर जी सकेंगे। जदीद दौर में यानी आज भी हर रियासत अपनी खारजा पॉलिसी तरतीब देते वक्त इक़्तिसादी पहलू को मद्देनज़र रखती है। मजबूत मईशत ही ठोस सियासी निज़ाम और मुस्तहकम दफ़ा के लिए बुनियादी शर्त है। ज़ाहिर अगर इकनॉमिकली एक मुल्क स्टेबल होगा तो उसका दिफा भी यकीनी तौर पर मजबूत होगा और पोलिटिकल सिस्टम भी उसका इस्टेब्लिश रहेगा। रियासत के दिफा के लिए खारजा पॉलिसी पर इक़्तिसादी पहलू का असर साफ नज़र आता है। और मैं आपको ये बता दूँगी, जो ऊपर मैंने कौमी मफादाती अवामिल में सीटो, सेंटो, इस तरह के जो आपको मुआहदे पढ़ाए हैं, तो उसके पीछे भी यही मसला था कि दफ़ा के लिए ये सीटो सेंटो जैसे मुआहदात किए गए थे। मगरबी ममालिक से हमारे करीबी राब्तों का अहम सबब क्या है? इक़्तिसादी इमदाद। यानी हम वेस्टर्न ममालिक से क्यों अपने ताल्लुकात बेहतर रखने पर मजबूर हैं? क्योंकि हमें उनसे इकनॉमिक एड चाहिए, जो इमदाद देने वाला कंसोर्शियम फ़राहम करता है। कंसोर्शियम एक अदारा है जिनको ये वेस्टर्न ममालिक होल्ड करते हैं, वो ये इमदाद देता है। और अमेरिका से दोस्ती की एक बड़ी वजह इक़्तिसादी इमदाद और ताउन ही है, जो पाकिस्तान को अमेरिका और मगरबी दुनिया के करीब ले गया। यानी इकनॉमिकली हम स्टेबल नहीं थे, हमें इमदाद की ज़रूरत थी, तो हमें इनसे दोस्तियाँ रखना पड़ी। आज भी अमरीकी इक़्तिसादी इमदाद पाकिस्तान के दाखिली और खारजी दोनों पहलुओं में अपना रंग दिखा रही है। इसका मतलब है कि आज भी अमेरिका अगर हमें एड देता है तो फिर हम अपने बहुत सारे फ़ैसले अमेरिका की मर्ज़ी के मुताबिक करते हैं, चाहे वो फ़ैसले हमारे दाखिली मामलात से रिलेटेड हों या हमारे बैरूनी मामलात से रिलेटेड हों, वो असरअंदाज होता है। तो देखा आपने इक़्तिसादी अवामिल भी कितना ज़्यादा पुरअसर है जो हमारी फ़ॉरेन पॉलिसी बनाने में। पाँचवां, पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी बनाने में जो पाँचवां जो एलिमेंट है या डिटरमिन है, वो है नफ्सियाती और तारीख़ी अवामिल, कि किसी कौम ने किन मराहल से गुज़र कर आज़ादी हासिल की और उनकी नफ्सियात में क्या चीज़ें बैठ चुकी हैं और पहले हिस्ट्री उनकी कैसी थी। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पर मुख्तलिफ़ नफ्सियाती और तारीख़ी अवामिल का हमेशा असर रहा है। बरसग़ीर की तारीख़ से पाकिस्तानी कौम को बड़े तल्ख़ तजुर्बात हासिल हुए हैं। बरतानवी दौर में हिंदुओं के रवैये, उनकी सोच, तअस्सुबात और मुआंदाना सलूक, मुआंदाना बुरा, तारीख़ का हिस्सा बन चुके हैं।
یعنی وہ یہ بات بتا رہے ہیں، کتاب لکھنے والوں نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے اسٹوڈنٹس کو کہ جو آج کے پاکستان کے عوام ہیں وہ انہی لوگوں کی نسلیں ہیں جنہوں نے ایک لمبا عرصہ بر صغیر میں زندگی گزاری، اور پہلے ان پر انگریز قابض رہے 100 سال، اور اس کے بعد انگریزوں کے ساتھ مل کر ہندوؤں نے بھی ان کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا، تو یہ چیز ان کی نفسیات میں بیٹھ چکی ہے کہ ہندو اور انگریز ان کے کبھی بھی دوست نہیں ہو سکتے۔ انہوں نے مسلمانوں کے جائز سیاسی، معاشی، معاشرتی اور مذہبی حقوق کو دبائے رکھا، ٹھیک ہے، انگریزوں نے اور ہندوؤں نے بھی۔ مجبوراً پھر مسلمانوں کو علیحدہ وطن کا مطالبہ کرنا پڑا، کیونکہ انہیں پتہ چل چکا تھا کہ کبھی بھی ان کے ساتھ رہ کر ہم بہتر طریقے سے زندگی نہیں گزار سکیں گے۔ اور اس کے بعد پاکستان کی تخلیق کو ہندوؤں نے دل سے کبھی قبول نہیں کیا اور اکھنڈ بھارت بنانے کی کوشش جاری رکھی۔ اکھنڈ ہوتا ہے متحدہ، ان کا مطلب یہ تھا، اکھنڈ بھارت کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھارت والے، انڈیا والے یہی کہتے تھے کہ اگر اب وقتی طور پہ پاکستان اور دیگر علاقے اگر علیحدہ ہو گئے ہیں تو ایک وقت آئے گا ہم ان کو اپنے ساتھ واپس ملائیں گے اور ایک ہندوستان بنائیں گے۔ ہندو فرقہ پرست جماعتوں نے اپنی حکومتوں کو پاکستان کے خلاف اکسائے رکھا، یعنی کچھ پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں جو کہ بین چلتی ہیں، معتدل ہوتی ہیں، وہ اتنی انتہا پسند نہیں ہوتی، لیکن کچھ جماعتیں ایسی ہوتی ہیں جو انتہا پسند ہوتی ہیں، اور وہ ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف اور پاکستان کے خلاف دشمنی کا اتنا پراپیگنڈا کرتی ہیں جس کی وجہ سے انہیں ہندوؤں کا ووٹ بینک حاصل ہو جاتا ہے۔ بھارت کی جانب سے پاکستانی قوم کو جارحانہ اقدام کا خطرہ ہمیشہ پیش نظر رہا ہے، یعنی ہمیں ہمیشہ یہی ڈر رہا ہے کہ ابھی حملہ ہوا، جیسا کہ 65 اور 71 میں آپ نے دیکھا بھارت نے چھپ کے حملہ کیا۔ بھارت اور اس کے معاہدانہ عزائم کو سامنے رکھ کر پاکستان ہمیشہ اپنی خارجہ پالیسی مرتب کرتا رہا ہے، یہ پاکستان کی بقا کا بنیادی تقاضا ہے، اور اسی کے پیش نظر دوسرے ممالک سے تعلقات استوار کیے گئے ہیں، یعنی کہ اگر دفاعی معاہدوں میں پاکستان شریک ہوا مختلف ممالک کے ساتھ تو اس کے پیچھے کیا مسئلہ تھا؟ یہی تھا کہ ہمیں بھارت کی دشمنی کی وجہ سے ہمیں یہ خطرہ لاحق ہوتا تھا کہ کبھی بھی پاکستان پر وہ حملہ کر دے گا، اور ہمیں دوسروں کی سپورٹ چاہیے تھی۔ واقعاتی عوامل کہ دنیا میں جو واقعات رونما ہوتے ہیں، کچھ واقعات اتنے زیادہ پر اثر ہوتے ہیں کہ ان کے اثرات سے ممالک محفوظ نہیں رہ سکتے اور انہیں اپنی خارجہ پالیسی میں تبدیلی کرنا پڑتی ہے۔ دنیا میں رونما ہونے والے بعض ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں جن کے نتائج دور رس ہوتے ہیں، یعنی کہ دیر تک جاری رہتے ہیں، اور ملکوں کو ان واقعات کی روشنی میں اپنے خارجہ تعلقات کو نئے سرے سے ترتیب دینے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ مثلاً 9/11 کا واقعہ جنہوں نے پاکستان سمیت تقریباً بیشتر ممالک کی خارجہ پالیسی کو متاثر کیا۔ 9/11 میں آپ کو بتا دوں، 9/11 کا واقعہ جو تھا یہ 11 سپٹمبر کی وجہ سے کہا جاتا ہے۔ امریکہ میں چونکہ مہینہ پہلے لکھا جاتا ہے اور ڈیٹ بعد میں، اس لیے 9 سپٹمبر کی وجہ سے 9 پہلے لکھا جاتا ہے دنیا میں، اور 11 بعد میں لکھا جاتا ہے، جبکہ ہمارے ہاں آپ کو پتہ ہے ڈیٹ پہلے لکھی جاتی ہے اور مہینہ بعد میں، اس لیے ہم اسے 11 سپٹمبر بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن دنیا میں یہ 9/11 کے نام سے مشہور ہے۔ تو 9/11 کو دنیا میں امریکہ کی جو بڑی بڑی بلڈنگز تھیں ان کے ساتھ طیاروں کو ٹکرایا گیا، اور اس کا الزام القاعدہ ایک تنظیم تھی جس کا سربراہ افغانستان میں تھا اور افغانستان سے آپریٹ ہو رہی تھی، اس پر لگایا گیا، اور اس کے بعد ہی 2001 کی یہ بات ہے، اور اس کے بعد امریکہ نے افغانستان پر شدید ترین بمباری کی اور پاکستان کو بھی کہا کہ اسے امریکہ کا ساتھ دینا پڑے گا ورنہ ہم سمجھیں گے، امریکہ نے کہا کہ ورنہ امریکہ سمجھے گا کہ پاکستان بھی امریکہ کے خلاف ہے۔ تو اس وقت پرویز مشرف کی حکومت تھی اور پاکستان کو پھر ہر صورت امریکہ کا ساتھ دینا پڑا۔ تو یہ بات ہو رہی ہے اصل میں خارجہ پالیسی پر کس طرح سے یہ واقعہ اثر انداز ہوا اور پاکستان کو اپنی خارجہ پالیسی امریکہ کے حق میں چینج کرنی پڑی۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ جب یہ چیپٹر ختم ہو جائے گا تو میں ایک ہی دفعہ مختصر سوالات جو ہیں وہ لکھ کر تو ان کے سب کے جوابات آپ کو پورے ایک لیکچر میں دے دوں گی۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ گھر میں پڑھتے ہوں گے۔ اوکے گرلس، اللہ حافظ۔